बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू कहानियों की दुनिया में खुश आमदीद। हजारों वर्ष पहले का जिक्र है कि मुल्क काफिस्तान पर एक बादशाह हुकूमत करता था। इसकी एक बेटी थी शहजादी फिक्रुन्निसा। इसे घोड़े पर सैर करने का बहुत शौक था। वह तालीम के साथ साथ तलवारबाजी और निशान अंदाजी में भी माहिर थी। शहजादी फिक्रुन्निसा की सालगिरह के मौके पर बहुत से लोग मुख्तलिफ तवाइफ लेकर आए, जिनमें एक उड़ने वाला कालीन भी था। यह कालीन एक बूढ़ा आदमी लाया था, जिसका ख्याल था कि यह शहजादी को जरूर पसंद आएगा और इसे इनाम से नवाजा जाएगा। यह कालीन बड़ा अजीब था, जो सवार होने वाले शख्स के दिल की ख्वाहिश जान लेता था। शहजादी फिक्रुन्निसा को सब तवाइफ से यह कालीन सबसे ज्यादा पसंद आया, क्योंकि वह बहुत खूबसूरत था। कालीन लाने वाला बूढ़ा शख्स बहुत मक्कार और बदफितरत था। वह देख रहा था कि कालीन शहजादी को पसंद आया है, वह इसमें सवार होना चाहती है। बूढ़ा बोला, शहजादी साहिबा, यह एक अनोखा कालीन है, यह आपके दिल की ख्वाहिश जान जाएगा, आप इसकी सैर जरूर करें। अभी बादशाह और मलका आलिया इसे मना करने ही वाले थे कि वह कालीन में सवार हो गई और दिल में आसमान की सैर करने की ख्वाहिश जाहिर की। दूसरे ही लम्हे यह देखकर हैरान रह गए कि कालीन जमीन से बुलंद होकर आसमान की तरफ जा रहा है। बादशाह और मलका यह मंजर देखकर बौखला गए और फौरन बूढ़े शख्स को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया। इससे पहले कि सिपाही तलवारें लेकर इसके गिर्द घेरा तंग करते, वह शख्स फौरन धुआं बनकर हवा में तस्लील हो गया। सब लोग मुंह देखते रह गए। बादशाह और मलका के औस्तान खता हो गए। बादशाह को बहुत गुस्सा आया। उसने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस बूढ़े कालीन वाले को तलाश करो, वह कहाँ गायब हो गया। सिपाही हर तरफ फैल गए, लेकिन वह नाकाम लौट आए। शहजादी फिक्रुन्निसा का कालीन मुसलसल ऊपर की तरफ जा रहा था। वह यह देखकर घबरा गई और दिल में ख्वाहिश जाहिर की कि वह नीचे उतरना चाहती है। कालीन के रफ्तार में कमी आ गई। वह अब वाकई नीचे की तरफ आ रहा था। अब शाम होने को आई थी। थोड़ी देर बाद कालीन जमीन पर आ गया। शहजादी फिक्रुन्निसा नीचे उतरी और एक दरख्त के नीचे आराम करने लगी। वह थककर इतनी गहरी नींद सो गई कि रात हो गई। वह इसी तरह सोती रही हत्ता कि सुबह भी हो गई, मगर वह मुसलसल सोती रही। यहाँ नजदीक ही बौनों की एक बस्ती थी। इत्तफाक से एक सुर्ख रंग का बौना जंगल में लकड़ियां जमा कर रहा था। अचानक उसकी नजर कालीन पर पड़ी और शहजादी फिक्रुन्निसा पर। बौना लकड़ियों को फेंककर वहां से भागा और दूसरे बौनों को शहजादी के बारे में बताया। सब बौने इकट्ठे मिलकर अपने बादशाह के पास गए, उसे सब कुछ बताया। बौनों को बादशाह उस जगह पर आया तो देखा कि शहजादी सोई पड़ी है। फिर बादशाह के हुक्म पर तमाम बौने शहजादी के इर्द गिर्द बैठ गए। अब बौनों का बादशाह अपनी जगह से उठा और शहजादी फिक्रुन्निसा के करीब आकर बोला, ऐ शहजादी, हम तुम्हें अपने इलाके में खुश आमदीद कहते हैं। बौनों के बादशाह की आवाज सुनकर शहजादी जाग गई और शहजादी ने उठते हुए बौने के बादशाह की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए जवाब दिया, शुक्रिया, दरअसल मैं बहुत थक गई थी, इसीलिए गहरी नींद सोई हुई थी। मगर बादशाह ने जब शहजादी को बताया कि वह एक रात और एक दिन सो चुकी है, तो वो बहुत ज्यादा हैरान हुई। तो वो चौंक कर कहने लगी, हमारे अब्बा हुजूर और मलका आलिया तो बहुत परेशान हो रहे होंगे, हमें जल्दी वापस जाना चाहिए। हमारा कालीन कहाँ है? आपका कालीन आपके पीछे है, बौनों ने नरमी से कहा। मजीद उन्होंने पूछा, शहजादी साहिबा, आप यहाँ कैसे पहुँची? तब शहजादी ने सारा वाकया कह सुनाया। वह बूढ़ा शख्स बड़ा मक्कार है, वह जादूगर है, इसने तुम्हें धोखा दिया है। वह पहले भी ऐसे ही शहजादियों को कैद कर चुका है और उनसे शादी की दरखास्त करता है। इसी तरह वह शहजादी को कैद करके जान से मार देता है। यह कालीन आपकी ख्वाहिश के मुताबिक जरूर आसमान की तरफ सैर करवाएगा, लेकिन बूढ़े जादूगर का इस पर ज्यादा जादू चलता है। आप अब इस पर सवार ना हो, हम आपको मुल्क काफिस्तान पहुंचा देंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। शहजादी फिक्रुन्निसा ने कहा, वह बूढ़ा हमसे शादी करेगा, उसकी यह जुर्रत? हम बादशाह और मलके आलिया की असल औलाद है। हम इस कालीन को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपने मुल्क ले जाएंगे। इतना कहते हुए शहजादी फिक्रुन्निसा कालीन में सवार हो गई और दिल में घर जाने की ख्वाहिश की। इसके साथ ही कालीन तेजी से बुलंद हुआ। शहजादी को एक सिमत लेकर उड़ा। काफी देर उड़ने के बाद उसे मालूम हुआ कि उसका रुख किसी दूसरी तरफ है। शहजादी परेशान हुई। फिर वह जादू का कालीन पहाड़ी पर बने एक किले पर जा पहुंचा।
قالین جیسے ہی قلعے کی زمین پر اترا، شہزادی نے دیکھا وہی مکار بوڑھا شخص کھڑا مسکرا رہا ہے۔ اس نے سیاہ لباس پہن رکھا تھا۔ بوڑھے جادوگر نے کہا، شہزادی تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، اس لیے میں نے یہ سب کیا، میں تم سے شادی کروں گا۔ شہزادی یہ سن کر غصے میں آ گئی۔ اس نے کہا، کمبخت، تو بدصورت بوڑھا مجھ سے شادی کرے گا؟ یہ کبھی نہیں ہوگا۔ جادوگر نے یہ سنا تو شہزادی کو قید خانے میں ڈال دیا۔ صبح اور شام شہزادی فکرالنساء کو ایک بوڑھی عورت کھانا دینے آتی اور خاموشی سے واپس چلی جاتی۔ شہزادی نے کئی بار اس سے بات کرنے کی کوشش کی کہ تو کون ہے اور یہاں کیسے آئی، مگر وہ بوڑھی عورت جواب نہیں دیتی تھی۔ وہ جادوگر سے ڈرتی تھی کیونکہ وہ بہت بڑا ظالم جادوگر تھا۔ جادوگر ہر روز صبح آتا اور شہزادی کو مجبور کرتا کہ وہ اس سے شادی کر لے، لیکن شہزادی اس سے کوئی بات نہیں کرتی اور غصے سے منہ پھیر لیتی اور اس کی کسی بھی بات کا کوئی جواب نہیں دیتی۔ ایک دن جادوگر کو بہت غصہ آیا۔ اس نے اپنے جادو سے شہزادی کو ہرن بنا دیا اور قید خانے کا دروازہ کھول دیا اور شہزادی وہاں سے بھاگ گئی۔ ہرن بھاگتی ہوئی ایک بڑی جھیل کے کنارے رک گئی اور پانی پینے لگی۔ ابھی اس کی پیاس بجھی بھی نہیں تھی کہ جھیل میں ایک بہت بڑا مگرمچھ نمودار ہوا اور اس نے ہرنی شہزادی کو پانی میں کھینچ لیا۔ اتفاق سے جھیل کی ملکہ کی سواری ادھر سے گزر رہی تھی۔ جھیل کی ملکہ کی نظر جب ہرنی پر پڑی تو اسے اپنے علم سے معلوم ہوا کہ مگرمچھ جس ہرنی کو اپنا شکار سمجھ کر لے جا رہا ہے وہ دراصل ایک شہزادی ہے، اور پھر جھیل کی ملکہ نے فوراً ہی مگرمچھ سے ہرنی کو آزاد کروایا۔ ملکہ نے اپنی چھڑی بلند کی اور ہرنی کی طرف بڑھائی، پھر پلک جھپکتے ہی شہزادی فکرالنساء اپنی اصل حالت میں آ گئی۔ شہزادی کی ٹانگ زخمی تھی۔ ملکہ نے شہزادی کو اپنی کشتی پر سوار کیا اور اپنے محل میں لے گئی۔ اس محل میں پانی بالکل نہیں تھا۔ محل نہایت ہی خوبصورت تھا۔ ملکہ نے جل پری کو جھیل کی جادوگرنی کے پاس بھیجا تاکہ وہ شہزادی کے لیے کوئی دوا لے کر آئے۔ جل پری جھیل کی جادوگرنی کے پاس گئی اور اسے ملکہ کا حکم سنایا۔ جادوگرنی اسی وقت منتر پڑھنے میں مشغول تھی۔ اس کو اپنے جادو کے زور سے پتا چل گیا تھا کہ شہزادی فکرالنساء کو کیا تکلیف ہے۔ وہ بولی، اپنی ملکہ سے کہو کہ وہ اپنی مہمان شہزادی کو ہمارے پاس بھیج دے۔ جب وہ میرے پاس آئے گی تو میں اس کا علاج کر دوں گی۔ جادوگرنی کی بات سن کر جل پری واپس ملکہ کے پاس گئی اور اسے جادوگرنی کا پیغام دیا۔ پیغام سن کر ملکہ نے شہزادی کو جادوگرنی کے پاس بھیج دیا۔ جب شہزادی جادوگرنی کے پاس پہنچی تو جادوگرنی نے شہزادی سے کہا، میں کافی عرصے سے تمہارا انتظار کر رہی تھی، تمہیں ایک بہت بڑا کام سر انجام دینا ہے۔ شہزادی نے کہا، میری ٹانگ بری طرح زخمی ہے اور مجھے بہت تکلیف ہے۔ جادوگرنی نے ایک دوا لگائی، زخم بالکل ٹھیک ہو گیا۔ شہزادی بہت حیران ہوئی۔ جادوگرنی نے اسے بتایا کہ جب تک جو کچھ تمہارے ساتھ بیتی ہے مجھے سب علم ہے۔ اس نے مزید کہا، تم بہت بہادر ہو، تمہیں اب ناگ دیوی کے پاس جانا پڑے گا۔ شہزادی بولی، وہ کس لیے؟ جادوگرنی نے کہا، جب تم جادوگر کی قید میں تھی تو وہاں ایک بوڑھی عورت تمہیں کھانا دینے آتی تھی۔ فکرالنساء وہ جادوگر کی ملازم یا غلام نہیں ہے بلکہ ایک ملک چلمن کی ملکہ ہے اور اس کا ایک بیٹا شہزادہ شوزہ ناگ دیوی کے پاس قید ہے اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ وہ برسوں سے شہزادے شوزہ کی پرورش کر رہی ہے اور شہزادے شوزہ کا خیال بھی رکھتی ہے۔ ایک بار رات کے وقت ناگ دیوی بھی رقص کرتے کرتے ملک چلمن میں پہنچ گئی۔ جب وہ ملکہ کی خوابگاہ میں پہنچی تو اس کی نظر شہزادے شوزہ پر پڑی۔ وہ بہت خوبصورت تھا مگر اس وقت چھوٹا تھا۔ ناگ دیوی نے فوراً فیصلہ سنا دیا اور ملکہ کو دھمکایا، اگر تو مجھے اس سے شادی نہیں کرنے دے گی تو میں اسے ختم کر دوں گی۔ وہ ملکہ خوف زدہ ہو گئی۔ اس طرح ناگ دیوی شہزادے شوزہ کو اپنے ساتھ لے گئی۔ ناگ دیوی نے ملکہ چلمن کو جادوگر کی غلامی میں دے دیا۔ جھیل کی جادوگرنی نے اسے ایک موتیوں کا ہار اور طلسمی تلوار دی اور بولی، اس ہار کے ہوتے ہوئے تم پر کسی کے جادو کا اثر نہیں ہوگا اور دشمن تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اگر وہ تم پر حملہ کرے تو تم اس طلسمی تلوار سے وار کرنا۔ اس طرح دشمن ختم ہو جائے گا اور تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گی۔ پھر جھیل کی جادوگرنی نے اسے ایک خوبصورت طلسمی گھوڑا بھی دیا جس کے بال سنہرے تھے اور لمبے تھے۔ طلسمی آئینہ بھی دیا جس نے شہزادی فکرالنساء کی رہنمائی کرائی۔ شہزادی فکرالنساء طلسمی گھوڑے پر سوار ہو گئی اور آئینے میں جھانک کر ناگ دیوی کے ٹھکانے کی طرف چل دی۔ کئی دن سفر کرنے کے بعد شہزادی کا طلسمی گھوڑا ناگ دیوی کے محل میں پہنچ گیا۔ ناگ دیوی جشن منا رہی تھی اور اپنے محل کو خوب سجایا ہوا تھا
और करीबी शहजादा शुजा बैठा हुआ था। नाग देवी रक्स में मसरूफ थी। शहजादी फिक्रुन्निसा ने देखा कि एक बड़ा नाग शहजादे शुजा के पास बैठा है। शहजादी ने फौरन ही अपनी तिलस्मी तलवार से इस पर वार किया और नाग जलकर खाक हो गया। उसी लम्हे नाग देवी जमीन पर धड़ाम से गिर पड़ी। शहजादे शुजा को जब शहजादी ने बताया कि यह खतरनाक नाग देवी है, तुम्हें बचपन से तुम्हारी माँ से जुदा करके लाई, और शहजादी फिक्रुन्निसा ने शहजादे शुजा को पूरा वाकया सुना दिया। शहजादे शुजा की आंखों में आंसू आ गए कि उसकी माँ जिंदा है और जल्द ही वह उनसे मिल सकेगा। शहजादी ने तिलस्मी घोड़े पर शहजादे शुजा को बिठाया और इस जालिम जादूगर की तरफ रवाना हो गई। दोनों जादूगर के ठिकाने पर पहुंच गए। शहजादी ने तिलस्मी तलवार शहजादे को दे दी और कहा, भरपूर वार करो। इस तरह शहजादी फिक्रुन्निसा की हिम्मत से जादूगर और नाग देवी खत्म हो गए और शहजादे शुजा को अपनी माँ मिल गई। वो दोनों बहुत खुश हुए। मलका पर जादू का असर था, वो बूढ़ी दिखाई देती थी। जादूगर के जादू का खात्मा हुआ, वह अपनी असली हालत में आ गई। मलका ने शहजादी का शुक्रिया अदा किया और अपने मुल्क वो दोनों वापस चले गए और शहजादी अपने मुल्क काफिरिस्तान वापस पहुंच गई। मुल्क में शानदार जश्न मनाया गया। चंद रोज बाद मलका चिलमन ने शहजादे शुजा की शादी का पैगाम काफिरिस्तान के बादशाह और मलका को भेजा, जो उन्होंने खुशी खुशी कबूल कर लिया। शहजादी फिक्रुन्निसा और शहजादे शुजा की धूमधाम से शादी हो गई और वे दोनों खुशी और खुर्रम जिंदगी गुजारने लगे। दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी यह कहानी? अगर आपको हमारी यह कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए।